अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा पाकिस्तान। नाज़रीन, शायद ही पाकिस्तान के कभी इस तरह के गमगीर इक़्तिसादी हालात पैदा हुए हैं नॉर्मल सिचुएशन में। नॉर्मल से माने कि जब हमने न्यूक्लियर टेस्ट किया था उस वक्त ज़रा काफ़ी गड़बड़ थी, उसके बाद जब जंग की सूरत हाल थी उस वक्त भी इक़्तिसादी सूरत हाल काफ़ी गमगीर थी। लेकिन जिस तरीके से हम इन नॉर्मल टाइम्स इन द सेंस के दिस इज़ नाइदर वॉर नॉर एनी ऑफ द सिचुएशंस, लेकिन बहुत ही सीरियस सिचुएशन है और ये पैनिक मचाने के लिए नहीं, ये अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने के लिए। और ये आप कल भी देख रहे थे हमारे प्रोग्राम में कि ये कहा जा रहा था कि जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं उनके लिए आप नहीं एलसी खोल सकते। हम आपको बता सकते हैं, बहुत से लोग हैं वो कहते हैं जी हम अपने डॉलर निकालने जाते हैं, वो कहते हैं पैसे नहीं हैं। अच्छा, ये तो डॉलर की बात है, लेकिन महंगाई का आपको मालूम है कि किस तरह की अंधी मची हुई है और आने वाले दिनों में और भी हालात बिगड़ेंगे। और एक तरफ महंगाई है, दूसरी तरफ IMF की कंडीशनैलिटीज़ हैं, आपको और भी महंगाई वाली सूरत हाल क्रिएट करनी होगी। उसके बाद आपने पैसे वापस करने हैं और बैंक्स के करने हैं, लोगों के करने हैं, यानी कि बैनुल अक़वामी सतह पे उसकी वापसी किस तरीके से होगी। और $500 मिलियन की ट्रांश है जो आनी है IMF की। तो इस पर हमने सोचा कि एक ऐसी शख्सियत को दावत दें जो कि फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, जो पाकिस्तान को समझते हैं, बैनुल अक़वामी इदारों में उन्होंने काम किया है, और अब भी जब हालात बिगड़ते हैं तो ही इज़ वन ऑफ द की पीपल जिनको इस्टेब्लिशमेंट बुलाती है और कहती है कि जी आए हमें कुछ बताएं, समझाएं भी। पिछले आपको मालूम है कि कुछ लोगों को पिंडी में दावत दी गई थी कि एक्सप्लेन करेंगे जी, समझाएं कि क्या हालात हैं। हुकूमतें भी इनको बुलाती हैं, हुकूमतों के तमाम इदारे भी बुलाते हैं। हमारे साथ वी हैव नन अदर देन डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, फॉर्मर हमने जैसे कहा फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं, फॉर्मर यूनाइटेड नेशंस असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल रह चुके हैं, फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ रीजनल ब्यूरो फॉर एशिया एंड पैसिफिक रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। तो पाशा साहब, अगर हम इससे शुरू करें कि इस वक्त पाकिस्तान की जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो कोई 4.5-5 अरब डॉलर हैं, जो कि एक माह की दरामदात के लिए काफ़ी हैं। और IMF की तरफ से हमें $500 मिलियन की ट्रांच मिलनी है। तो क्या करें जी, क्या सूरत हाल बनती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात कह दूं कि आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि पाकिस्तान में पहले भी हमारे यहाँ फाइनेंशियल क्राइसिस आए हैं। जब बॉम्ब का था वक्त, उस वक्त मैं उस हॉट सीट पे था फाइनेंस के कुछ महीने। तो उस वक्त देखिए बात ये थी कि अमेरिका ने हम पे सैंक्शंस लगाए हुए थे और हालात इस लिहाज से बड़े परेशान कुन थे। मगर बात यह है कि उस वक्त जो हमें बाहर से फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स थे वो बहुत कम थे कंपैरेटिवली, और उसको हमने इस तरह भी पूरा किया कि हमारे दोस्त ममालिक ने, कुवैत ने, सऊदी अरेबिया ने और चाइना ने हमें सपोर्ट किया और हम निकल आए उस क्राइसिस से। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि हम पर उस वक्त कर्जों का बोझ कम था। अब आप आ जाइए आज के वक्त। आज के वक्त ये पोजीशन है कि पिछले कुछ सालों से बड़ी तेज रफ्तारी से हमने कर्जों के बोझ को बढ़ाते गए हैं, डॉलर एक्सटर्नल डेट जिसे कहते हैं। अब आप ये सोचिए कि 2014-15 और आज के लिहाज से देखें तो जो एक्सटर्नल डेट है 7 साल में डबल हो गया है, यानी कि $65 अरब से बढ़कर $130 अरब तक जा पहुंचा है। और उसके नतीजे में सालाना हमें कम से कम 14 से 15 अरब की रीपेमेंट करनी है, और उसके ऊपर तिजारती खसारा। अब आप देखिए पिछले साल तो $17 अरब था, मगर अल्लाह के फजल से पहले 6 महीने इस साल के उसमें काफी कमी आई है, मगर उसके बावजूद ये 8 या 9 अरब होगा। तो कुल हमें अब 22 से 23 अरब की सालाना इस वक्त जरूरत है। और पहले 5 महीने में जो पैसा बाहर से आया है वो सिर्फ $5 अरब। और उसकी वजह
یہی ہے کہ جو کمرشل بینک بانڈز وغیرہ بڑے مشکل ہو گیا ہمارے لیے حاصل کرنا، اور اس کے نتیجے میں آپ یہ دیکھیے کہ سال کے آغاز میں 9.8 ارب ڈالر کے ریزروز تھے، اب 5.5 پہ گر چکے ہیں. تو یہ بہت ہی زیادہ پریشان کن حالات ہیں، اور اس کی بڑی وجہ آپ کا بہت بڑا تجارتی خسارہ اور بہت ہی بھاری قسم کا ایکسٹرنل ڈیٹ جس میں ہم پھنس چکے ہیں. تو اب where do we go from here ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھا کہ آئی ایم ایف کے پروگرام کو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اس وقت کی حکومت نے محنت کر کے اس پروگرام کو واپس لے آئے، جبکہ پچھلی حکومت نے اس میں کافی ڈیویشنز کر دیے تھے اور اس کے نتیجے میں پروگرام سسپینڈ ہو گیا تھا کچھ عرصے کے لیے. یہ حکومت لے آئی ہے پروگرام، اور سپٹمبر سے آج پھر سے ہوا ہے، اور خیال یہ تھا کہ ہر کوارٹر تقریباً پاکستان کو 1.1 ارب ڈالر ملے گا، یعنی کہ پورے 3 ریویوز رہ گئے ہیں، 9واں 10واں 11واں ملا کے 3 سے 3.5 ارب ڈالر ملنے کی امید تھی اس وقت. مگر سب سے زیادہ اہم یہ بات ہے کہ جب آئی ایم ایف کا پروگرام کی چھتری ہوتی ہے تو جو دوسرے لوگ جو ہیں وہ سوچتے ہیں کہ یہ ملک اب فائنینشلی بڑا رسپانسبل ہوگا اور اپنے اخراجات کم کرے گا، اپنے امپورٹس کو مینج کرے گا، سو آن سو فورتھ. تو حالات اس لحاظ سے بہتر ہوتے ہیں. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام کے آنے کے باوجود انٹرنیشنل کریڈٹ ایجنسیز نے پاکستان کو بہت حد تک ریٹنگ میں گرا دیا ہے. ہم تقریباً ڈیفالٹ کے قریب والے ریٹنگ میں آ چکے ہیں. اور دوسری طرف یہ ہوا ہے کہ حالانکہ یہ حکومت آئی ایم ایف پروگرام واپس لے آئی، مگر اس کی امپلیمنٹیشن پہلے ریویو 9th ریویو کے لیے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے نہ ہونے کے برابر رہی ہے. اس لیے پروگرام تقریباً ایک لحاظ سے سسپینشن میں رہا ہے. نومبر 3 کو ریویو ڈیو تھا، اور آج 2 مہینے ہو چکے ہیں اور ابھی تک ریویو 9 کا شروع نہیں ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب اگر ہم یہ کہتے چلیں کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 2-3 ایسی خبریں آئی ہیں. ایک تو یہ کہ پرائم منسٹر کی جو ایم ڈی ہیں آئی ایم ایف کی، ان سے بات چیت ہوئی ہے، اور جو ایٹ لیسٹ جو خبر باہر آئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی وی ول گو تھرو ود دا پروگرام، اور یہ بھی کہا گیا کہ آئی ایم ایف کی کوئی ڈیلیگیشن بھی آ رہی ہے، اور پرائم منسٹر نے خود بھی کہا کہ ہم بڑی جلدی اب جو بھی ہیں اقدامات ہم وہ اٹھائیں گے. تو اگر ہم لیٹس جسٹ سپوز کہ آئی ایم ایف کی ٹرانش آپ کو مل جاتی ہے جو ملنی ہے، آپ نے فرمایا کہ اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب یا یو اے ای وغیرہ جو ہے اس طریقے سے جو مدد کرتے تھے وہ نہیں کر رہے. حالانکہ آرمی چیف گئے ہیں، شاید وہ جا کے کچھ پیسوں کی ہی بات کریں گے. تو اگر یہ سب ہوتا ہے، وہاں سے بھی پیسے آتے ہیں، آئی ایم ایف کی بھی ٹرانچ آتی ہے، تو ڈاکٹر صاحب ہاؤ مچ ڈز اٹ ایز میٹرز فار اس؟ یہ بڑا اہم سوال ہے آپ کا. دیکھیے یہ بہت اچھی بات ہے، ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے انیشیٹو لیا ہے اور ان کی بات ہوئی ہے آئی ایم ایف کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے. مگر دیکھیے آئی ایم ایف کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ یہ کہ جو ریویو میں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جو ریفارمز کمٹ کیے تھے کیا آپ نے وہ کیے، کیا آپ پرفارمنس کرائیٹیریا جو سیٹ کیے گئے تھے کوارٹر کے اینڈ کے لیے کیا وہ آپ میٹ کر پائے ہیں یا نہیں. تو یہ پروسیس تو رہے گا. there will be no waiver اور exemption. جی. اور خاص طور پہ اس وقت چونکہ پاکستان کے حالات بہت خراب ہیں تو آئی ایم ایف ول انسسٹ کہ وی امپلیمنٹ آل دی اگریڈ لیٹر آف انٹینٹ میں جو ہم نے ریفارمز کمٹ کیے ہیں وہ ہمیں میٹ کرنا پڑے گا. ایک چیز میں البتہ آئی ایم ایف جو ہے جسے کہتے ہیں کہ ہیومن فیس دکھانے کے لیے تیار ہے، اور وہ ہے فلڈ کا سلسلہ. اس میں آئی ایم ایف نے یہ کہا ہے کہ آپ یہ بالکل کیئرفلی کیلکولیٹ ایسٹیمیٹ کر کے ہمیں یہ بتائیں کہ فلڈز کی وجہ سے آپ کے ریلیف کے اخراجات جو ہیں فیڈرل اینڈ پروونشل وہ کتنے ہوں گے، آپ کو رعایت ملے گی. مگر اس کے آگے 3-4 بڑے ریفارمز ہیں. اب میں آپ چاہیں تو میں ذکر کر دوں
کہ کون سے اہم سب سے پہلے آپ نے لیٹر آف انٹینٹ میں یہ اگریمنٹ دیا ہے کہ ہم ایکسچینج ریٹ پالیسی ول بی مارکیٹ ڈٹرمنڈ. جی بالکل ایبسولوٹلی بالکل. دوسرا ہم نے یہ کہا ہے کہ بجلی کے نرخوں میں تقریباً 40% اضافہ کریں گے اور گیس کے نرخوں میں ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی بہت زیادہ ہمیں کرنا پڑے. اور تیسری طرف یہ بات طے ہوئی ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایف ڈی آر کے ریونیوز اور نان ٹیکس ریونیوز میں کچھ کمی آتی ہے ٹارگیٹس کے کمپیریزن میں جو پرفارمنس کرائٹیریا ہیں تو آپ کنٹینجنسی پلان امپلیمنٹ کریں گے. وہ کنٹینجنسی پلان میں سب سے اہم جو چیز ہے وہ یہ کہ آپ سیلز ٹیکس کو پیٹرولیم پروڈکٹس پہ واپس لے آئیں گے. تو یہ 3-4 چیزیں جو ہیں ان کا یقیناً ہمارے فائنینشیل حالات پہ اچھا اثر پڑے گا، مگر ساتھ ساتھ جس طرح آپ نے پہلے انٹروڈکشن میں کہا اس سے افراط زر میں اضافے ہونے کا سنگین خطرہ ہے. ہمارا اندازہ یہ ہے کہ ہم نے جو ریسرچ کیا ہے کہ اس وقت جو 25% آپ کے افراط زر کی رفتار ہے، اگر ہم یہ 3-4 چیزیں امپلیمنٹ کرتے ہیں جو کہ ضروری ہے آئی ایم ایف پروگرام کو بچانے کے لیے، تو ہمارا افراط زر کی رفتار 37% تک چلے جائیں. جی کچھ کل شاید 30 کی بھی ذکر ہو رہی تھی لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ 25 اور 37. جی تو یہ تو آپ نے بالکل ڈاکٹر صاحب کلیئرلی فرما دیا اور یہ سب اس پر کہہ رہے ہیں کہ جی ایک اژدہا کی طرح سے مہنگائی جو ہے سر نکالے گی اور کچلے گی یہاں جو عام لوگ ہیں ان کو، جو لوگ افورڈ نہیں کر پاتے، جو کہ پتہ نہیں 80-90% آف دا پاپولیشن آف دس کنٹری. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ آپ تو سیاست میں اس طریقے سے رہ چکے ہیں کہ آپ یو بین اے فائنانس منسٹر، آپ بڑے قریب سے سب کو جانتے ہیں اور بیگم صاحبہ از پارٹ آف اے پولیٹیکل پارٹی، تو یو آر ویری مچ انٹو پالیٹکس ایز ویل. تو یہ بتائیں کہ اس حکومت کو یہ فیصلے تو کرنے، اس میں تو یہ کڑوا گھونٹ یا یہ زہر تو پینا پڑے گا. اچھا تو اب اس زہر کا جو اثر ہوگا لوگوں پہ، پاکستانیوں پہ، اس کا کسی طریقے سے اس میں کمی تو نہیں لائی جا سکتی، یا کوئی طریقہ آپ کے ذہن میں ہے کہ جو اس کا برا اثر ہوگا وہ کسی طریقے سے کم ہو؟ دیکھیے اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمارے ملک کے شرفا جو ہیں ماشاءاللہ انہوں نے پچھلے 75 سال میں جتنے مراد، کنسیشنز، ریلیف، ریبیٹس، ٹیکس ریٹس میں کمی جو ان کو ملا ہے، آپ کو حیرت ہوگی. ہم نے یونائٹڈ نیشنز کی ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ جو پچھلے سال نکلا تھا اس میں ہم نے ثابت کیا ہے کہ تقریباً 2000 ارب کے ریلیف ہم نے اپنے شرفا کو دیے ہوئے. ڈاکٹر صاحب میں بڑی معذرت کے ساتھ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، آپ شرفا اور عمرہ کو آپ انٹرچینجبلی استعمال کر رہے ہیں؟ جی شرفا اگر آپ مناسب سمجھیں تو میں زیادہ شرفا پہ جی ٹھیک ہے، چلیے آپ چاہیں تو ایک ایگزامپل بھی دے دیتا ہوں جلد سے جلد. دیکھیے اس وقت پاکستان میں جو کاشت کرنے کی زمین ہے، فارم ایریا، اس میں جو سینسس جو ہوا تھا 2010 کا وہ یہ بتاتا ہے کہ پاکستان میں جو بڑے ہمارے فارمرز ہیں، یعنی کہ جو ایک طرح سے آپ فیوڈل لاٹس کہہ سکتے ہیں، 1% فارمرز کے پاس 22% زمین ہے، وہ بھی اچھی زمین، اریگیٹڈ زمین. آپ ان کے سالانہ آمدنی نیٹ آف آل کاسٹ، آپ کا جو سب سے شرفا یا فیوڈل لاٹس کہتے ہیں، ان کی آمدنی 800 سے 900 ارب ہے سالانہ. جی، اور ٹیکس ہمیں ایگریکلچرل انکم ٹیکس میں کتنا ریونیو ملتا ہے؟ کھینچ کھانچ کے 3 ارب روپے. اچھا ڈاکٹر صاحب جی ایگزامپلز ہیں. اور اب وقت آ گیا، اب اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل پارٹیز ول ہیو نو ادر آپشن. ہمارے آئی ہوپ
शरीफा भी ये सोच रहे होंगे कि उनके एनलाइटेंड सेल्फ इंटरेस्ट में ये है टू गिव अप सम ऑफ दीज कंसेशंस एंड रिलीफ्स, और जिससे रेवेन्यू 400-500 अरब इमीडिएटली आप या 1000 अरब उठा सकते हैं, तो वो रिलीफ दें अवाम को. What you need now is highly progressive additional taxation combined with targeted subsidies and reliefs. This has to be the strategy. Otherwise, मुझे कहना पड़ता है, there is a real risk, as happened in Sri Lanka, of people going on the street. डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि मैं थोड़ा सा स्विच करना चाहूँगी. जो आप लोगों की मीटिंग भी हुई पिंडी में, हमें ये भी मालूम है कि ISI में एक इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट है बना हुआ, पिछले साल 2 साल में बना. जैसे कि दुनिया भर में होता है इंटेलिजेंस एजेंसीज में, पिंडी भी इस पर सोचती है. यकीनन शहबाज शरीफ साहब भी इस पर अपने देख रहे हैं कि ये कॉन्स्टेंटली इस पर बात कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ किया जाए. तो आपकी वहां भी आप देखते हैं, यहाँ भी बेगम साहिबा हैं इस सेटअप में, तो कहाँ आपको ये इस तरह की कोई सोच नजर आ रही है जिसका आपने जिक्र किया है? क्योंकि ये मेरा ख्याल है बड़ी अच्छी बात है, और नाजरीन के लिए आपने बड़ी क्लैरिटी के साथ कह दिया कि देर आर नो फ्री लंचेस, के जो ये यहाँ के जो अमीर लोग हैं, मैं तो नहीं शरीफा लफ्ज़ इस्तेमाल करी, जो अमीर लोग हैं, जो हम जैसे हर चीज़ अफोर्ड कर पाते हैं, उनके लिए अब वक्त है कि टू गिव ऑफ देयर ओन कुछ करना पड़ेगा और हुकूमत को पॉलिसी बनानी पड़ेगी. डॉक्टर साहब, कहीं आपको ये नजर आ रहा है कि हुकूमत बनाने वाली है ये पॉलिसी? आपकी जो पिंडी में मीटिंग हुई वहां आपको कोई कुछ जरा बताइए, क्योंकि द नेक्स्ट स्टेप इज डूइंग इट. हु इज गोइंग टू डू दिस? सबसे पहले तो मैं आपको वाज़ेह तौर पर कह दूं कि मेरी कोई मीटिंग नहीं. अच्छा, चलिए ठीक है. तो कुछ लोग गए थे, आप नहीं थे उनमें. मेरे जैसे नाम वाले फाइनेंस मिनिस्टर साहब, उनकी शायद मीटिंग. अच्छा, हफीज शेख साहब, ठीक है ठीक है. शब्बर जैदी साहब भी गए थे. जी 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 जी. बात दरअसल ये है कि इस वक्त जो सॉल्यूशंस हैं वो बहुत वाज़ेह हैं. जी ठीक. You don't need to rediscover the wheel, as they say. At all. Dr. Saab, is the government thinking about it is my question. बात दरअसल ये है कि ये हुकूमत जो है, with all due respects, एक सियासी जाल में फंस चुकी है, और उसके नतीजे में पॉलिसी पैरालिसिस हमें नजर आ रही है. मेरा दरअसल पिछले 30 साल से सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है. मेरी जो हम डॉक्टर आयशा हैं, वो पंजाब की फाइनेंस मिनिस्टर रही हैं. जी मालूम है, अभी भी हैं. शी इज नाउ द डेप्टी फाइनेंस मिनिस्टर. जी बिल्कुल. मेरा अलबत्ता कोई ताल्लुक नहीं है. अलबत्ता मैंने एक किताब लिखी है, जी बिल्कुल, एज एन एकेडमिक, एज ए प्रोफेसर, ऑन चार्टर ऑफ द इकोनॉमी, और ये किताब प्रेसिडेंट साहब को दी गई है. बहुत सी कॉपियां देखें. उसमें मैंने एक आगाज किया है on how to prepare a charter of economy, और बहुत से proposals हैं research based. तो अलबत्ता फिर से कह दूं कि मेरी GHQ में कोई मीटिंग नहीं. जी, थैंक यू फॉर क्लैरिफाइंग, क्योंकि आपका नाम भी आ रहा था. बट बहरहाल आपने फरमाया कि गवर्नमेंट में आपको जो बज़ाहिर दिखाई देता है, आप फरमा रहे हैं कि पॉलिसी पैरालिसिस नजर आ रहे हैं. डॉक्टर साहब, आपकी जो किताब है और जिसमें आपने चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर बात की है, हम आपको अगले हफ्ते फिर तकलीफ देंगे ताकि हम नाजरीन को फिर उस पर भी तफसील में बात कर लें. और मेरा ख्याल है हमारा तो काम है जो मसाइल हैं और उनका जो हल जहाँ जहाँ नज़र आ रहे हैं उस पर उसकी निशानदेही करें. आज आपने हमें बहुत ही क्लैरिटी के साथ जो इस वक्त हालात है और उसका जो इलाज है वो आपने बहुत ही एक सही और खरे तरीके से हमें बताया है, बहुत उम्दा तरीके से बताया है. लोग समझ गए होंगे आपकी बात. डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. नाजरीन, आपने सुना, इसमें तो कोई अब शक नहीं रहा कि सम हार्ड डिसीजंस उन लोगों के लिए जिन्होंने सारी ज़िंदगी पाकिस्तान से मराती हासिल की, और उनको मिली मरात क्योंकि उन्होंने मुल्क में प्रोडक्शन किया और उसके नतीजे में लोगों को नौकरियां मिली, सब कुछ हुआ. लेकिन नाउ इज़ द टाइम के थोड़ा सा इसको रिव्यू किया जाए, नहीं तो बहुत बड़ा नुकसान होगा अगर थोड़ा सा रिव्यू ना किया जाए. हम ब्रेक लेते हैं नाज़रीन. ब्रेक के बाद हमारे साथ होंगे एक वो बिजनेसमैन जो कि आरिफ हबीब साहब, जो पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के मेंबर हैं और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के साथ
ان کی 2 روز پہلے 3 روز پہلے ملاقات ہوئی تھی. ہم ان سے پوچھتے ہیں یہ آپ کے ذہن میں ہے جو ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب نے کہا مسئلہ کیا ہے, حل کیا ہے, تو پوچھتے ہیں ان سے کہ کوئی بات ہوئی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ جس سے کہ لگے کہ یہ جو مسئلہ ہے اس کی سمجھ ہے کہ کیا کرنا چاہیے اور کیسے اور کتنی جلدی کرنے کی ضرورت ہے. اسٹے ود اس.